दहशत गर्दी का इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, उसकी तफसील हम बताएंगे। भारत ने पानी रोक दिया, ये भी हम आपको बताएंगे। उसके अलावा पीटीआई ने एहतजाज किया है इस्लामाबाद में, वो भी हम आपको बताएंगे। और उसके अलावा नाजरीन, डोनाल्ड ट्रंप जो है उन्होंने पाक भारत के बारे में क्या कहा, ये भी हम आपको बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, सबसे पहले तज़किरा करते हैं बलूचिस्तान के ज़िला खुजदार में 24 घंटे गुजर चुके हैं। सुबह का ये वाक़या है। बुध की सुबह जब एक बस बच्चों को मुख्तलिफ जगहों से पिक कर रही थी और उन्होंने खुजदार कैंट में बच्चों को लेकर जाना था उस बस ने। और नाजरीन, जब ये बस ज़ीरो पॉइंट पर पहुंची तो वहाँ एक ज़ोरदार धमाका हुआ, जिससे मौका पर 4 बच्चों समेत 6 लोग जो हैं वो मौका पर शहीद हुए। उसके अलावा जो है कोई 39 और कोई 40 की तादाद बता रहा है जो बच्चे ज़ख्मी हैं, और उनमें से 8 की जो इंतहाई तशवीशनाक हालत थी, तो उन्हें फ़ौरन जो है CMH कोयटा जो है मुंतकिल कर दिया गया था और फौरी तिबी इमदाद और उनका इलाज मुआवजा शुरू हो चुका था। और उसके बाद नाजरीन, एमरजेंसी जो दौरा है उस पर जो है हमारे वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पहुँचे हैं और वहाँ उन्होंने ज़ख्मियों की इयादत की है। और जो हमारे वज़ीर आज़म हैं उन्होंने उस मौका पर कहा कि ये जो भारत के जो टुकड़ों पर पलने वाले दहशतगर्द हैं, हम इनको जो है अंजाम तक पहुंचा कर ही दम लेंगे। और नाजरीन, यही सामने आया है कि ये जो सफाकाना बच्चों पर इंतहाई जो ज़ालिमाना ये जो हमला हुआ है, इसके पीछे भी भारत है। ये सारे ताने बाने जो हैं वो भारत के साथ जाकर मिलते हैं। तो ये नाज़रीन इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जिसकी जितनी मज़म्मत की जाए ये कम है। तो उसके बाद नाज़रीन आते हैं कि भारत ने जो है वो पानी रोक दिया है। वो किशन गंगा डैम है, उससे वो पानी जो है रोका जाता है। और जब ये पाक भारत कशीदगी थी तो उस टाइम इतना पानी ओवर था कि उन्होंने पानी छोड़ दिया था। और जब पानी कम होता है तो नाजरीन उन्होंने पानी जो तयशुदा मुआहदा एग्रीमेंट के तहत पानी छोड़ना होता है। अब उन्होंने क्या किया है कि पानी जो है कम कर दिया है और यहाँ तक कि दरियाए नीलम में 40% कम पानी आया है, उन्होंने पानी रोक दिया है। ये जो खबरें हैं ये हमारी पाकिस्तान से दरियाए नीलम पर मौजूद जो अफराद हैं उनसे वहाँ से खबरें आ रही हैं, और 40% पानी का बहाव कम है। ये हरकत इंडिया की जानिब से की जा रही हैं। वो जितनी जोगा, जिसको कहते हैं कि जितनी जोगा है उतना तो वो काम करता जा रहा है। यानी जो जो डैम उन्होंने बनाए थे उनका जो पहले से प्लान था और उन्होंने इसी मंसूबे से, साजिश के मंसूबे से जो है वो डैम बनाए थे। अब वो उन डैमों के ज़रिए जितनी उसमें कैपेसिटी है वो रोकने की कोशिश कर रहा है। तो उधर नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो मुख्तलिफ दौरों पर जाते हैं, तो जब उनको याद आता है ये चीज़ तो वो उसका तज़किरा करने से नहीं भूलते, वो उसका क्रेडिट लेते हैं और लेना भी चाहिए कि वो बताते हैं कि मैंने पाक भारत जंग जो है वो बहुत बड़े कष्ट व खून होने से बचाया है और मैंने रुकवाई है। ये वो तज़किरा करते रहते हैं। गुज़श्ता रोज़ भी उन्होंने वाइट हाउस में बैठे हुए ये तज़किरा किया कि मैंने दोनों को कहा
اور جنگ بندی کرائی، اور میں نے مودی کو کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو تم، تو یہ جنگ بندی کرائی، اور دونوں ملکوں کے لوگ بڑے اچھے ہیں، بڑی تعریفیں بھی انہوں نے کی، اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جو مودی ہے وہ میرا بڑا اچھا دوست ہے، اور میں بہت بڑی بزنس ڈیل اس سے کرنے جا رہا ہوں۔ تو یہ تازہ ترین ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے۔ اور اس کے بعد اب ناظرین آتے ہیں کہ ہم نے بتایا تھا کہ جو پی ٹی آئی ہے وہ مختلف میٹنگ کے بعد کو لائحہ عمل تیار کر رہی ہے، تو انہوں نے جو پلان آئندہ کے لیے تیار کیے، اس کا پہلا جو پروگرام تھا اس پر انہوں نے عمل شروع کر دیا ہے۔ یعنی انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ جب بھی عمران خان کے کیسوں کی سماعت ہوگی تو پوری جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے، جس میں ایم این اے ہیں، ایم پی ہیں، وہ سب وہاں سماعت پر پہنچیں گے۔ تو گزشتہ روز ناظرین اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کا کیس، معطلی کا کیس کی ضمانت کا کیس تھا، اور وہ جو کیس ہے اس کو ڈی لسٹ کر دیا گیا، یعنی اس کا نمبر ہی نہیں لگایا گیا سماعت کے لیے۔ تو وہاں پر موجود جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں انہوں نے پھر وہاں احتجاج شروع کر دیا۔ وہاں پہلے سے معلوم تھا احتجاج کا، تو وہاں بہت بڑی پولیس کی نفری بھی موجود تھی، اور وہاں پر پھر نعرے لگائے گئے، پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے، ان پہ لکھا ہوا تھا کہ عمران خان کو رہا کرو۔ تو ایک جانب ناظرین یہ صورتحال ہے پنجاب میں، اور دوسری جانب بلوچستان میں جو حالات کشیدہ ہیں کہ یہ بہت بڑا یعنی واقعہ جو پیش آیا ہے، یہ بہت بڑا افسوسناک اور بہت بڑا پاکستان کے لیے یہ واقعہ ہے، اور نہ بھولنے والا واقعہ ہے کہ اتنے بچے جو ہیں، اور یہ جو ناظرین بس ہے یہ پوری طرح ڈیمیج ہو چکی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، اور جس کے پیچھے انڈیا کے مذموم منصوبے اور جو شیطانی منصوبے ہیں انڈیا کے، وہ اس کے پیچھے کار فرما ہیں۔ اور ناظرین یہ تازہ ترین اپڈیٹ جو آپ کے سامنے رکھنی تھی، تو اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت۔ ناظرین کمنٹس میں بتایا کریں، اور لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، اور نیچے جو گھنٹی کا بٹن ہے اگر آپ اس کو دبائیں گے تو ہماری ویڈیو جو ہے آپ کے پاس پہنچ جایا کرے گی۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ